अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन, शमाई स्पीड न्यूज़ में आपका इस्तकबाल। मैं आपका दोस्त अब्दुल्ला खुलेदी। आइए नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। अमेरिका में ग्रीन कार्ड के लिए दरख्वास्त देने वालों के लिए 18 सितंबर से नए कवानीन नाफिज होने जा रहे हैं। अमेरिकी इमिग्रेशन हुक्काम को अब ये जांचने का ज़्यादा इख्तियार होगा। नए निज़ाम में सिर्फ आमदनी नहीं बल्कि उम्र, सेहत, ख़ानदानी हालात, तालीम और महारतों को भी देखा जाएगा। ये तब्दीली उन भारतीय शहरियों के लिए भी अहम है जो अमेरिका में ख़ानदान या मुलाजिमत की बुनियाद पर ग्रीन कार्ड हासिल करना चाहते हैं। हुक्काम दरख्वास्त गुजार की मजमूई माली और ज़ाती सूरत-ए-हाल का जायज़ा ले सकते हैं। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान को अस्पताल से दोबारा जेल मुंतकिल कर दिया गया। उन्हें तिबी जांच के लिए सख्त सिक्योरिटी में शिफा इंटरनेशनल अस्पताल ले जाया गया था। अस्पताल में तकरीबन 6 घंटे तक डॉक्टरों की टीम ने उनका तिबी मुआयना किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 6 माहिर डॉक्टरों ने जांच के बाद उन्हें फ़िलहाल जेल में रखना ज़्यादा महफूज करार दिया। उसके बाद पुलिस ने आज सुबह इमरान खान को दोबारा जेल पहुँचा दिया। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने दिल्ली के पार्लियामेंट स्ट्रीट पुलिस स्टेशन में धरना दिया। उन्होंने 20 जुलाई के एहतजाज के दौरान पैलेट गन फायरिंग के मामले में FIR दर्ज करने का मुतालबा किया। राहुल गांधी के साथ 19 साल साहिल लोचो भी पुलिस स्टेशन पहुंचे जिनके जिस्म पर पैलेट गन के जख्म हैं। राहुल गांधी ने साहिल की शिकायत की बुनियाद पर पुलिस से मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा किया। हिंदुस्तान से सऊदी अरब भेजी जाने वाली मंशियात की एक बड़ी कैब मुंबई के पोर्ट पर पकड़ी गई। डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस यानी DRI ने तकरीबन 56 किलोग्राम मेथाम्फेटामाइन बरामद किया। मंशियात को मकई के साथ इंतहाई चालाकी से छुपाकर ज़रूरी पैदावार की खेप में सऊदी अरब भेजने की कोशिश की जा रही थी। ये सामान 351 बोरियों में से एक में छुपाया गया था। DRI ने इस मामले में मुलव्विस एक एक्सपोर्टर और एक ट्रांसपोर्टर को गिरफ्तार किया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के सेविंग अकाउंट सारिफिन के लिए कैश निकालने से मुताल्लिक अहम मालूमात सामने आई। फिलहाल सर्विस चार्जेस के मुताबिक 1 महीने में पहले 4 कैश निकालने की सहूलियत मुफ्त है। उसके बाद कैश निकालने पर 15 रुपये के साथ GST भी आयद किया जा सकता है। बुनियादी सेविंग अकाउंट में सारिफिन को कम अज़ कम बैलेंस बरकरार रखने की ज़रूरत नहीं होती। दूसरी जानिब कुछ रिपोर्ट्स में 1 अक्टूबर से मुफ्त रकम निकालने के क़वाइद में तब्दीली का दावा किया जा रहा है। चोरों ने खुद पुलिस को फ़ोन करके कहा हमें बचा लीजिए। गुजरात के ज़िले में चोरी करने आए 2 अफराद के साथ ऐसा वाक़या पेश आया कि उन्होंने खुद पुलिस को कॉल करके बताया। दोनों अफराद ज़ेवरात की एक दुकान में चोरी की नीयत से दाखिल हुए। मुकामी लोगों को शक हुआ तो उन्होंने दुकान का शटर बाहर से बंद कर दिया, जिसके बाद बाहर लोगों की भीड़ जमा होने लगी। दुकान के अंदर फंसे दोनों अफराद ने पहले शटर अंदर से लॉक किया और फिर इमरजेंसी नंबर 112 पर पुलिस को फ़ोन कर दिया। उन्होंने पुलिस से कहा कि वो चोरी करने आए थे लेकिन लोगों ने उन्हें अंदर बंद कर दिया, अब उन्हें बाहर निकाला जाए। छत्तीसगढ़ में गुमराह कुन वीडियो के मामले में FIR दर्ज होने के बाद सिंगर नेहा सिंह राठौड़ ने मुनफरिद अंदाज में जवाब दिया। उन्होंने फेसबुक पर भोजपुरी अंदाज में एक गाना गाते हुए वीडियो शेयर की। गाने में उन्होंने अपने खिलाफ दर्ज FIR और हुकूमती कार्रवाई पर तंज किया। नेहा सिंह राठौड़ ने गाने के जरिए सवाल उठाया कि बात बात पर FIR क्यों दर्ज की जाती है। उन्होंने हुकूमत और BJP पर भी तंज़िया अंदाज में सियासी तनकीद की। जादू टोने के बहाने मुंबई के इलाके में एक 25 साला एयर होस्टेस के साथ ज्यादती का मामला सामने आया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम ने खुद को ज़नख़ा जाहिर किया और खातून के बीमार शोहर को ठीक करने का झांसा दिया। इसी बहाने वह खातून के फ्लैट में दाखिल हुआ और जादू टोने के नाम पर ज्यादती की। खातून की शिकायत पर पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए अनिल शिंदे नामी 28 साला शख्स को गिरफ्तार कर लिया। आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले के कदरी मंडल में तन्हाई में वक्त गुजारने के लिए जंगल के इलाके में गए एक जोड़ा हादसाती तौर पर बिजली के गिरे हुए तार की जद में आ गया। तार छूते ही फैयाज नामी नौजवान जमीन पर गिर गया, जबकि लड़की भी मामूली तौर पर जख्मी हुई। लड़की की चीखो पुकार सुनकर करीब मौजूद भेड़ बकरियां चराने वाले चरवाहे मौके पर पहुंचे। उन्होंने पुलिस को इत्तला दी, जिसके बाद दोनों को अनंतपुर के सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया। हैदराबाद में सड़क हादसे के मामले में एक रुकने पार्लियामेंट के बेटे के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया। यह हादसा 16 अगस्त को इनऑर्बिट मॉल के करीब पेश आया था, जिसमें 26 साला भारती नामी नौजवान खातून की मौत हो गई। भारती इनऑर्बिट मॉल में वाक़ लाइफस्टाइल स्टोर में काम करती थी। हादसे में भारती की मौके पर मौत हो गई। पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया।
شاید اب شکر باقی تھی اس کا بھی ریٹ مہنگا ہو گیا، ابھی کچھ ہے جس کا ریٹ نہیں بڑھا تو آپ کمنٹس کے ذریعے بتا سکتے ہیں۔ تلنگانہ میں شکر کی قیمتوں میں اچانک اضافہ ہونے سے عام لوگوں کا گھریلو بجٹ متاثر ہوا۔ صرف 15 دن کے اندر شکر کی قیمت 46 روپے سے بڑھ کر 60 روپے فی کلو تک پہنچ گئی۔ ایک ہفتے پہلے یہ شکر تقریباً 52 روپے فی کلو تھی۔ اگر قیمتوں میں اضافہ جاری رہا تو آنے والے دنوں میں شکر 65 روپے فی کلو تک پہنچ سکتی ہے۔ شکر مہنگی ہونے کا اثر چائے، کافی کے ساتھ مٹھائی اور بیکری کی اشیاء پر بھی پڑنے کا خدشہ ہے۔ تلنگانہ کے چیف منسٹر ریونت ریڈی کا امریکہ دورہ ہوا کینسل۔ رپورٹس کے مطابق مرکزی وزارت خارجہ کی جانب سے دورہ کینسل ہوا۔ ریونت ریڈی اس وقت برطانیہ کے دورے پر ہے اور اب امریکہ جانے کے بجائے حیدرآباد واپس آنے کی اطلاع ہے۔ ریاستی حکومت کے مطابق امریکہ دورے کا مقصد سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ تعلیم اور دیگر شعبوں میں عالمی اداروں سے رابطہ کرنا تھا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ دورہ سیاسی وجوہات کی بنیاد پر روکا گیا، تاہم مرکز کی جانب سے اس معاملے پر مختلف موقف سامنے آ سکتا ہے۔ محمد فہیم الدین قریشی نے اقلیتی اقامتی تعلیمی اداروں کا اچانک دورہ کرتے ہوئے انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے طالبات، تدریسی اور غیر تدریسی عملے سے ملاقات کی اور ان کے مسائل کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ ماہانہ کے دوران تعلیم کے معیار، صفائی، ہاسٹل کی دیکھ بھال اور طالبات کی حفاظت پر خاص توجہ دینے کی ہدایت دی گئی۔ افسران کو ہدایت دی گئی کہ طالبات کو درپیش مسائل کی بروقت نشاندہی کر کے انہیں فوری طور پر حل کیا جائے۔ تلنگانہ حکومت ریاست بھر میں بجلی کے کنیکشن کو اسمارٹ میٹر سے جوڑنے کی تیاری کر رہی ہے۔ پہلے نئے بجلی کنیکشن پر اسمارٹ میٹر لگانے کی تجویز ہے، جبکہ پرانے کنیکشن پر مرحلہ اور اس نظام میں لائے جا سکتے ہیں۔ اسمارٹ میٹر بجلی کے استعمال کی ریڈنگ خودکار طور پر ریکارڈ کر کے متعلقہ ڈسکام کو بھیج دے گا۔ سرکاری دفاتر میں پری پیڈ اسمارٹ میٹرز لگانا بھی لازمی بنانے کی تجویز زیر غور ہے۔ پری پیڈ میٹر میں پہلے رقم ریچارج کرنی ہوگی اور بجلی استعمال ہونے کے ساتھ رقم کٹتی جائے گی، تاہم اسمارٹ میٹر کی اضافی قیمت عام صارفین سے وصول کی جائے گی یا نہیں، یہ معاملہ ابھی سوال بنا ہوا ہے۔ تلنگانہ میں SIR کے دوران ووٹرز کے لیے اہم راحت سامنے آئی۔ چیف الیکٹورل آفیسر سی سدرشن ریڈی نے ہدایت دی کہ نام یا سرنیم میں معمولی غلطی پر ووٹر کو نوٹس جاری نہ کیا جائے۔ ایسی معمولی غلطیوں کو ERO اور متعلقہ افسران اپنے طور پر درست کر سکتے ہیں۔ ریاست میں کروڑوں ووٹرز کی فہرست کی جانچ کے دوران بڑی تعداد میں ناموں میں معمولی تضادات سامنے آئے۔ نوٹس صرف ان معاملات میں جاری کی جائے گی جہاں نام، والدین یا دیگر تفصیلات میں سنگین تضاد موجود ہو۔ اگر کسی ووٹرز کو نوٹس ملتا ہے تو اسے ہدایت کے مطابق ثبوت جمع کرانا ہوگا۔ حیدرآباد میں گھریلو گیس صارفین کے لیے KYC اور آدھار بائیو میٹرک کی آخری تاریخ قریب آنے کے ساتھ گیس ایجنسیوں پر بھیڑ بڑھ گئی۔ بڑی تعداد میں صارفین اپنی KYC مکمل کرانے کے لیے گیس ایجنسیوں کے دفاتر پہنچ رہے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق روزانہ تقریباً 300 سے زیادہ افراد اپنے KYC مکمل کرا رہے ہیں۔ آئل کمپنیوں کی جانب سے صارفین کو موبائل پیغامات کے ذریعے KYC مکمل کرانے کی ہدایت دی جا رہی ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ آخری دنوں میں رش بڑھنے کی وجہ سے انہیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تلنگانہ میں نئے گاڑیوں کے رجسٹریشن سرٹیفکیٹ یعنی RC کارڈ پر اونر کی فوٹو نہ ہونے سے گاڑی مالکان میں الجھن پیدا ہو گئی۔ گزشتہ کئی برسوں سے RC کارڈ پر اونر کی تصویر موجود ہوتی تھی، لیکن اب نئے کارڈ بغیر فوٹو کے جاری کیے جا رہے ہیں۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کے مطابق یہ تبدیلی مرکزی حکومت کے واہن پورٹل کے تحت رجسٹریشن کے طریقہ کار میں ہوئی ہے۔ نئے RC کارڈ پر مالک کا نام، پتہ اور گاڑی سے متعلق بنیادی معلومات موجود ہوتی ہے، لیکن تصویر شامل نہیں ہوتی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تصویر نہ ہونے سے گاڑی کے اصل مالک کی شناخت میں مشکلات پیدا ہو سکتی ہے۔ حیدرآباد میں بارش بڑھنے کے ساتھ وائرل بخار اور دیگر موسمی بیماریوں کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ فیور ہسپتال، نالا کنٹا، گاندھی اسپتال اور مختلف بستی و پرائیویٹ کلینکس میں بڑی تعداد میں مریض علاج کے لیے پہنچ رہے ہیں۔ ڈاکٹروں کے مطابق کئی مریض تیز بخار، جسم میں درد، جوڑوں کی تکلیف، تھکن اور سر درد کی شکایت کر رہے ہیں۔ کچھ مریضوں میں ڈینگو اور چکن گونیا دیکھی جا رہی ہے۔ بارش کے موسم میں مچھروں اور آلودہ پانی سے پھیلنے والی بیماریوں کا خطرہ بڑھتا جا رہا ہے۔ مچھروں سے بچاؤ، صاف پانی کے استعمال اور صفائی کا خاص خیال رکھیں، جبکہ تیز بخار یا شدید علامات کی صورت میں ڈاکٹر سے رجوع ہو۔ یہ تھی اب تک کی اسپیڈ نیوز۔ جڑے رہے شمع نیوز سے، لائک، کمنٹ، شیئر کرنا نہ بھولے۔ دیکھتے رہے شمع نیوز، روشنی سچائی کی۔